इरफान साहब आवाज़ आ रही है? हेलो। इरफान साहब आवाज़ आ रही है मेरी आपको? हेलो। जी इरफान साहब, शुक्रिया। माफ़ी चाहता हूँ, कुछ ताख़िर हो गई। मैं कुछ अपने बारे में बता दूँ। अशफाक उमर नाम है। महाराष्ट्र के शहर मालेगांव से ताल्लुक़ रखता हूँ। एक रिटायर्ड हेडमास्टर, मालेगांव म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के स्कूल में 32 साल सर्विस की है मैंने। उर्दू मीडियम का स्कूल है वो। इस दौरान काफ़ी तजुर्बा से और दीगर बातों से गुज़रता रहा हूँ। कुछ काम भी अल्लाह ताला ने ले लिए हैं। इरफान आरिफ साहब ने ख्वाहिश ज़ाहिर की तो मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। जी इरफान साहब, जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पर एक मुदर्रिस के तौर पर मैं, वालेकुम अस्सलाम, मैंने अपनी पेशेवराना ज़िंदगी गुजारी है। तो उसी बीच का एक तजुर्बा था जिसको मैंने काफ़ी हद तक आगे ले लिया। मैंने आओ उर्दू सीखे उन्वान के तहत इसी पर हम बातें करेंगे इंशाअल्लाह। उसके अलावा एक और अहम मौजू है मेरा, वो है मुकाबला जाती इम्तिहानात, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ामिनेशन। हम उसके ऊपर भी बात करेंगे इंशाअल्लाह। पिछले 125 वर्षों की कदीम दरसी किताबें महाराष्ट्र स्टेट की, हम उसके ऊपर भी बातें करेंगे। और मज़ीद कुछ मौज़ूआत, स्कॉलरशिप और दीगर बातों पर हम आपस में बात करेंगे इंशाअल्लाह। मैं अपनी बात में कुछ बताऊँगा। बात करते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं आओ उर्दू सीखे के ऊपर से। ये मेरी किताब है आओ उर्दू सीखे, ये आपके सामने है। ये एक तजुर्बा है मेरा जो मैंने अपनी क्लास में किया था और अल्हम्दुलिल्लाह इसे काफ़ी सराहा गया, काफ़ी लोगों ने इसको पसंद किया और कौमी सतह पर इसे माना गया। मैं इससे मुताल्लिक़ बता दूं कि जब मेरी सर्विस की इब्तिदा में ही एक मज़ाफ़ाती इलाके में मेरी ड्यूटी थी, मेरी क्लास के बच्चों को मैंने देखा कि ज़्यादातर बच्चे मेरी क्लास के, उनको हुरूफ़ तहज्जी का भी पूरा इल्म नहीं था। हुरूफ़ तहज्जी नहीं पहचान पाते थे, नहीं लिख पाते थे। और जमात शशुम जमात थी, बड़ी जमात के बच्चे अगर इस तरह की गलतियां करेंगे तो ज़ाहिरी बात है हम तवक्को नहीं कर सकते कि आगे जाकर वो उर्दू ज़बान में तरक्की कर पाएंगे और दीगर मज़ामीन में और दीगर तालीमी तरक्की के मामला उनके लिए मुश्किल ही रहेंगे। इसी चीज़ को महसूस करते हुए कि ये काफ़ी पीछे हैं, मैंने सोचा कि इनके लिए कुछ किया जाए। अब जब उस वक्त का जो मौजूदा तरीका था हुरूफ़ तहज्जी सिखाने का, ज़बान सिखाने का, वो मैंने इस्तेमाल करना शुरू किया। मगर एक दिक्कत हुई, मुझे महसूस हुआ कि जो वो तरीका वहाँ पर उनका जारी है,
जो जिस तरीके से वो पढ़ कर आए हैं, अब दोबारा उनसे उस तरीके से समझाना थोड़ा मुश्किल है। तो फिर मैंने अपने तौर पर कुछ तजुर्बा शुरू किए और धीरे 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 अल्हम्दुलिल्लाह तजुर्बात करता रहा, मुख्तलिफ़ तरीके आज़माता रहा। और फिर मैंने महसूस किया कि एक अहम चीज़ ये है कि बच्चे अल्फाज में हुरूफ को नहीं पहचान पाते, और जब अल्फाज में हुरूफ को नहीं पहचान पाते तो वो लफ्ज़ पढ़ नहीं पाते। फिर मैंने हुरूफ की तदरीस और हुरूफ के बारे में गौर किया और उनकी तदरीस अल्फाज में, और फिर जुमले मैंने एक तरीका तरकीब दिया, उसको इस्तेमाल करता रहा और अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक ऐसा तरीका तख्लीक करने में कामयाब हो गया कि जिसके ज़रिए बहुत कम वक्त में ऐसे बच्चे, बड़ी जमातों के बच्चे, इब्तदाई जमातों के नहीं हैं बल्कि बड़ी जमात के बच्चे, इंशाअल्लाह बहुत कम वक्त में ये हुरूफ तहज्जी का नहीं जानना वहाँ से इमला नविश तक पहुँच जाएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देखा है बहुत सारे लोगों ने जो इस्तेमाल किया, मुझे बताया है कि दूसरे रोज़ से ही उनको इसका फ़ायदा नज़र आने लगा है। फिर एक मौका ऐसा आया कि मैंने जाना कि कौमी ये जो NCERT नई दिल्ली का जो अदारा है, तो ये एक सालाना असातिज़ा के दरमियान मुकाबले मुनाकिद करता है, जिसमें तालीम के मैदान में कुछ नया किया है आपने, अगर आपने तालीम के मैदान में कुछ नया किया है तो वहाँ पर भेजना रहता है। और अभी उसका अनाउंसमेंट हुआ है, अभी वक्त है मेरे ख्याल में कि आपके पास भी अगर कुछ नया तजुर्बा होगा तो आप भेज सकते हैं। तो उस वक्त 2003-04 में जब मुझे ये पता चला तो मैंने अपना तरीक़ा तालीम जो तैयार किया था मैंने वो वहाँ पर भेजा। उर्दू में भी वो तरीक़ा तालीम आप लिख कर जो भी है आपका आप भेज सकते हैं, मैंने भी उर्दू में भेजा। और अल्हम्दुलिल्लाह NCERT ने वो देखने के बाद, समझने के बाद उसको तालीम में एक नए तजुर्बे के तौर पर माना और मुझे सर्टिफिकेट और नक़द इनाम से नवाजा। अल्हम्दुलिल्लाह आप भी किसी भी ज़बान के हो हिंदुस्तान के, उस मुकाबले में शरीक हो सकते हैं, अभी वक्त है। तो यह तरीक़ा तालीम मैंने बताया कि आओ उर्दू सीखें नाम से मैंने उसको एक किताबी सूरत दी। आप लोग अगर चाहते हैं कि ये किताब देखना तो मुझे इनबॉक्स लिखिए, मैं इंशाल्लाह आपका व्हाट्सअप नंबर दीजिए, इनबॉक्स लिखिए, मैं इंशाल्लाह आपको ये किताब इसकी PDF फाइल भेज दूँगा। आप देखिए कि किस तरह कम से कम वक्त में आप ऐसे बच्चे जो बड़ी जमात में पढ़ते हैं, जिनका हुरूफ तहज्जी भी कमज़ोर है, वो इमला नविश तक इंशाल्लाह बहुत जल्द पहुँच जाएंगे। मैंने हुरूफ तहज्जी का इस्तेमाल करते हुए और एक खेल तरकीब दिया था, ये वहाँ पर आराम से अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे सीख लेते हैं और काफ़ी बेहतर बातें हो जाती हैं। निगार अज़ीम साहिबा, वालेकुम अस्सलाम। ये हुई आओ उर्दू सीखे से मुताल्लिक़ बात। और मैं फिर बोलूँगा कि अगर आप मुझे इनबॉक्स यहाँ पर लिखते हैं, अपना व्हाट्सअप नंबर देते हैं, तो इंशाल्लाह मैं आपको वो किताब PDF सूरत में भेज दूँगा। यही काम चलता रहा तो उसके बाद क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से ही तहकीक से दिलचस्पी रही है, तो हमें इल्म हुआ एक मसले का हमारे शहर का कि लोगों को अपने आबा व अजदाद के स्कूल छोड़ने का जो सर्टिफिकेट होता है, LC जिसे कहते हैं, लिविंग सर्टिफिकेट, वो नहीं मिलता, क्योंकि मालेगांव में 1847 से स्कूलें कायम हैं, जारी हैं। स्कूलों का टूटना फूटना भी हुआ, स्कूलों के रिकॉर्ड भी जम हुए इधर उधर। तो उन मसाइल को महसूस करते हुए मैंने एक किताब तरतीब दी, उसका नाम लिखा है मालेगांव स्कूल डायरी। ये सिर्फ मालेगांव, हमारे शहर मालेगांव के लिए है, जिसमें हमने
1847 के पहले स्कूल मालेगांव के और 1902 का पहला उर्दू स्कूल, वहाँ से लेकर 2008 तक के जितने भी स्कूल बने फिर ख़त्म हुए, उनकी बिल्डिंग ट्रांसफ़र वगैरह हुई, ये तमाम बातों को हमने इसमें शामिल किया। अल्हम्दुलिल्लाह एक तारीख़ी रिकॉर्ड मुरतब हो गया है और हमने उसको अज़ान हो रही है प्लीज़। ये भी टेक्नोलॉजी का कमाल है कि हम कहीं भी हों, किसी भी जगह की अज़ान की आवाज़ सुन लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं नहीं जानता आप कहाँ कहाँ हैं, मगर हमारे शहर की अज़ान की आवाज़ आपके कान तक पहुँची, अल्हम्दुलिल्लाह। तो मैं ज़िक्र कर रहा था मालेगांव स्कूल डायरी, ये भी एक तहकीकी काम है जिसमें हमारे शहर के तमाम स्कूलों का रिकॉर्ड जमा हुआ है। इस मामले में अल्लाह ने मुझे एक सआदत ये भी नसीब की कि मैं हमारे शहर का वाहिद मराठी ज़बान का मुसन्निफ़ बना। हम लोगों में उर्दू वालों में कोई मराठी का राइटर नहीं है और ये तहकीकी काम अल्हम्दुलिल्लाह मैंने मराठी ज़बान में भी लिखा, जिसकी वजह से हमारे मराठी के जो दोस्त अहबाब हैं उनको बहुत मदद मिली अल्हम्दुलिल्लाह। ख़ास तौर पर ऐसे वक्त में जब वो नहीं जानते कि उनके आबो अजदाद के स्कूल दाखिलों का रिकॉर्ड किस जगह है। वक्त आगे बढ़ता रहा, एक वक्त ऐसा आया कि मालेगांव शहर के उर्दू स्कूलों की माइनॉरिटी स्कॉलरशिप का डिपार्टमेंट मेरे सुपुर्द किया गया। काफ़ी अच्छा काम है हमारे शहर में अल्हम्दुलिल्लाह। उसी दरमियान एक बात नज़र में आई कि स्कॉलरशिप वगैरह तो बेशुमार हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत सारी स्कॉलरशिप्स हैं जो हमारे बच्चों के लिए मौजूद हैं, मगर हमको उनका इल्म नहीं है। और मैंने ये भी देखा कि इसकी मालूमात आम भी नहीं है। इसकी मालूमात आम होना चाहिए, इसके नुक्ते नज़र से मैंने एक किताब तरतीब दी स्कॉलरशिप से मुताल्लिक, और अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत बड़े हल्के ने इसको इस्तेमाल किया है, इससे फ़ायदा उठाया है। मेरे खुद भी मज़ामीन इस मौजू पर आए हैं और मैं जो बोल रहा हूँ वो गौर से सुनिए कि मैंने सिर्फ 77 स्कॉलरशिप्स का जिक्र किया है। मैं सिर्फ बोल रहा हूँ, ऐसे बेशुमार स्कॉलरशिप्स हैं। पहली जमात के बच्चे से लेकर तालीम में आप जहाँ तक जा सकते हैं, जहाँ तक आप जा सकते हैं, किसी भी फैकल्टी में
इसके लिए स्कॉलरशिप से हैं। अगर प्राइमरी जमात के बच्चे को 1000 रुपये सालाना की स्कीम है, प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप, तो आखिरी स्टेप तक जाने के लिए माहाना 80-90 हज़ार रुपये तक मिलता है तमाम तर सहूलियात के साथ। इसी तरह कोई भी बच्चा कितना भी गरीब हो, कोई झोपड़पट्टी का झोपड़े का बासी हो, अगर वो ज़हीन है, काबिल है, तो मैं आपके माध्यम से इरफान साहब एक बात लोगों तक पहुंचाना चाहूँगा कि ऐसी स्कॉलरशिप से है कि एक गरीब झोपड़ी में रहने वाला बच्चा अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में जाकर अपनी तालीम मुकम्मल करके वापस आ सकता है बग़ैर किसी खर्च के, मुकम्मल तौर पर सरकारी इमदाद पर, स्कॉलरशिप्स पर। तो काफ़ी काम हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, लोगों ने इसको सराहा, फ़ायदा उठाया स्कॉलरशिप के ऊपर, और इसके ऊपर काम करने की अभी बहुत सख्त ज़रूरत है। मैं कोशिश में हूँ कि ऐसा कोई ऐप या ऐसी कोई वेबसाइट बनाऊँ जहाँ पर हम उर्दू वालों के लिए, मेरा तमाम काम उर्दू के लिए है, तो उर्दू में ऐसा कोई ऐप बनाऊँ कि कोई देहात का बच्चा भी हर तरह की स्कॉलरशिप की मालूमात अपने मोबाइल फ़ोन पर हासिल कर सके। कोशिश जा रही है, अल्लाह आसानी पैदा फरमाए मेरे लिए। स्कॉलरशिप के काम के दरमियान ही एक चीज़ का और भी इल्म हुआ, मुख्तलिफ़ बातें हमारे सामने आती रहती थी, तो अंदाज़ा हुआ कि हम लोगों के दो बहुत अहम मसले हैं। पहला, वो तालीमी तरक्की हासिल करने में दो बहुत अहम मसले हैं। पहला तो है मालूमात की रहनुमाई की कमी, और दूसरे माशी मसाइल, फ़ीस और दीगर बातें। तो पहला मसला तो ये, हम सब मिलकर हमारे गरीब बच्चों को और अहल और काबिल बच्चों को मुख्तलिफ़ स्कॉलरशिप के ज़रिए उनकी रहनुमाई कर सकते हैं। और दूसरा मसला है रहनुमाई की कमी। तो ये 10 साल पहले की बात है, इस दरमियान अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे काम किए भी हैं, मैंने भी थोड़ा बहुत काम किया है इस मामले में। तो मैंने उस वक्त फिर एक काम ये शुरू किया कि सिविल सर्विसेज इम्तिहान, हिंदुस्तान का सबसे टॉप मोस्ट इम्तिहान जो है, सबसे मुश्किल इम्तिहान जो है सिविल सर्विसेज, मैंने उसके ऊपर एक किताब लिखी, आपके सामने स्क्रीन पर है। ये सिविल सर्विसेज इम्तिहान से मुतालिक रहनुमा किताब है, 432 सफ़ात पर मबनी किताब है ये, 432 सफ़ात हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह, और मुकम्मल मालूमात इसमें मौजूद है। एक बच्चा, अंडर ग्रेजुएट या ग्रेजुएट बच्चा जो चाहता है कि वो इस इम्तिहान में आए, तो इंशाअल्लाह उसको पूरी मालूमात इस किताब में मिल जाएगी, और वो ये फ़ैसला कर पाएगा कि वो इस इम्तिहान में जा सकता है। तो ये किताब लिखी मैंने, और हिंदुस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे जगहों पर जाकर मैंने लेक्चर्स लिए, लोगों को रहनुमाई की, अखबारात में मेरे मज़ामीन छपते रहे मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर। और एक सिविल सर्विसेज और दीगर मुकाबला जाती इम्तिहानात का जो हमारे यहाँ माहौल नहीं था, मालूमात की कमी थी, उसको मैंने एकदम आम सतह तक पहुँचाया। इसके लिए मैं अल्लाह का जितना शुक्र अदा करूँ कम है। लोगों को ये भी इल्म नहीं था कि सिविल सर्विसेज इम्तिहान को उर्दू ज़बान में दिया जा सकता है। उर्दू ज़बान में सिविल सर्विसेज इम्तिहान का जो मेन इम्तिहान है और इंटरव्यू है, ये हम अपनी मादरी उर्दू ज़बान में दे सकते हैं। इसका एक सहूलत का ये जो मामला है, इसका हम फ़ायदा उठा सकते हैं। सिविल सर्विसेज इम्तिहान के साथ साथ मैंने जब देखा कि यूपीएससी इम्तिहान में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन कुल 10 इम्तिहानात का अहम 10 इम्तिहानात का इनेकाद करती है, तो मैंने यहाँ पर एक और किताब लिखी थी, यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर है, और वो है यूनियन पब्लिक सर्विस के इम्तिहानात। अब आप ये भी सोच रहे होंगे कि मैं किताबों पर क्यों टाइटल बता रहा हूँ। ये काम की किताबें हैं, ख़ास तौर पर तालीमी रहनुमाई से मुताल्लिक़। तालीमी रहनुमाई से मुताल्लिक़ बातें हैं, तो मुझे नहीं लगता कि उसको आम करने में किसी किस्म की झिझक होना चाहिए हम लोगों को। तो इस किताब में यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के 10 इम्तिहानात से मुताल्लिक़ तफसील मौजूद है। इंशाअल्लाह
بچوں کو کسی بھی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی اگر وہ اس کتاب کا استعمال کرتے ہیں، اور انہیں بھرپور معلومات مل جائے گی۔ تو یہ تعلیمی رہنمائی کے کام چلتے رہے الحمدللہ، لیکچرز ہوتے رہے، اخبارات میں مضامین آتے رہے، اور لوگ بچے جو ہے خاص طور پر وہ فون وغیرہ پر ای میل وغیرہ کے ذریعے بھی معلومات حاصل کرتے رہے۔ الحمدللہ یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے اور بہت سارے لوگ مجھ سے منسلک ہیں۔ ایک تھوڑا سا میں نے ہمت کا کام کیا، اور یہاں پر مالیگاؤں میں نے سول سروسز کوچنگ سینٹر شروع کیا، مفت میں داخلہ تھا اس میں، کسی بھی قسم کا فیس کا معاملہ نہیں رکھا ہم نے الحمدللہ، اور 1 سال کلاس چلا۔ اسی تمام تر مطالعے کے بیچ میں نے جانا کہ سول سروسز سینٹر کوچنگ سینٹر قائم کرنا یا کسی مقابلہ جاتی امتحانات سے متعلق سینٹرز قائم کرنا کوئی بہت لمبا چوڑا خرچ کا معاملہ نہیں ہے۔ میں نے ایک سسٹم تیار کیا تھا، میں نے اس کو ویژن سول سروسز کا نام دیا، بہت سارے لوگوں سے میں نے کانٹیکٹ کیا، مگر ابھی تک ایسا سینٹر قائم کرنے میں ناکام رہا ہوں۔ تو بہت سارے لوگوں سے میں نے کانٹیکٹ بھی کیا، اور ویژن سول سروسز کے تحت ہم نے ایک ایسا سینٹر قائم کرنے کی کوشش کی کہ جس میں کم سے کم خرچ میں انتہائی جدید پیمانے پر ہم بچوں کو کمپٹیٹیو ایگزام کی تیاری کرا سکتے ہیں۔ جو انتہائی ہائی فائی کوچنگ سینٹرز میں لاکھوں روپیہ فیس دے کر بچوں کو کوچنگ کی جاتی ہے، ہم چاہیں تو بہت کم خرچ میں چھوٹے سے چھوٹے شہر میں ایسے سینٹر قائم کر کے انتہائی بہترین کوچنگ کا بندوبست کر سکتے ہیں۔ لوگ چاہیں تو مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اس معاملے میں انشاءاللہ ان کی پوری رہنمائی کروں گا، سپورٹ کروں گا۔ آج ہمارا مسئلہ یہی ہے کہ کوچنگ سینٹرز ہوتے ہیں تو پورے پروفیشنل ہوتے ہیں، خدمت کے لیے یہ ایک بہترین میدان ہے کہ ہم اپنے بچوں کو آگے کی سمت لے جائیں۔ کافی لوگوں نے کتابوں کو دیکھا ہے، پڑھا ہے، سمجھا ہے، لوگ ان تک پہنچ بھی رہے ہیں۔ میں نے ایک اور موضوع پر دھیان دیا، اور وہ ہے شخصیت سازی، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ۔ بہت کتابیں لکھی جاتی ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، مگر اس کی بنیاد تو ہم بچپن میں بچوں کی شخصیت کی تعمیر کا کام تو ہم بچپن سے ہی شروع کر سکتے ہیں۔ تو میں نے کچھ کتابیں لکھی، 2 کتابیں خاص ہیں، ایک ہے ارتقا، ایک ہے رہنما۔ یہ رہنما ہے، یہ ارتقا ہے، ایک بچوں کے لیے ہے اور ایک ان کے ماں باپ کے لیے ہے۔ یہ کتابیں عام فہم انداز میں نے بچوں کو بتایا ہے، ان کے والدین کو بتایا ہے کہ کیسے بچوں کی شخصیت کی تعمیر کی جا سکتی ہے، اور آگے چل کر تو مشکل ہو جاتا ہے کہ جب ایک بچہ بڑا ہوتا ہے تو دھیرے دھیرے ان کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو بدلنے کا چانس کم ہوتا ہے، مگر ہم ابتدائی وقتوں سے ہی بچوں کی شخصیت کی تعمیر کا کام کر سکتے ہیں، کرنا چاہیے۔ ان کے متعلق میں نے کچھ رہنمائیاں کی ہیں، اور الحمدللہ میرا کام کافی بڑھتا رہا، لوگ جڑتے رہے، بچوں کی رہنمائی کا کام ہوتا رہا۔ اب اردو سیکھے کے اوپر میں واپس آ رہا ہوں، مقابلہ جاتی امتحان کے اوپر واپس آ رہا ہوں، اور دونوں کو میں نے مکس کیا ہے ایک جگہ، اور وہ ہے ایک کوئز کانٹیسٹ، سمر کوئز کے نام سے میں نے ایک سسٹم لانچ کیا ہے۔ مقابلہ جاتی امتحانات کی تیاری ہمارے زیادہ تر لوگوں میں یہ غلط فہمی ہے کہ جب گریجویشن میں پہنچیں گے، جب آگے جائیں گے تو اس وقت ہم کو اس کی تیاری کرنا ہے، جبکہ نہیں۔ ہم جیسوں کا ماننا ہے کہ شروع سے ہی، ابتدا سے ہی بچوں کو اس کی تیاری میں شامل کرنا چاہیے، ان کو اس سسٹم میں ڈالنا چاہیے کہ وہ آگے چل کر مقابلہ جاتی امتحانات کی تیاری ان کے لیے مشکل نہ رہے، اور شروع سے ہی وہ اس کے ماحول میں ڈلتے جائے۔ دیکھیے، کمپٹیٹیو ایگزامینیشنس آج ہمارے سسٹم کا ایک لازمی حصہ بن چکے ہیں۔
कहीं भी दाखिला लेना हो, जैसे आज आप मेडिकल लाइन में जाएंगे, वहाँ पर कोई ना कोई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होता है। दूसरे कोर्सेस में जाने के लिए कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन होते ही हैं। सर्विसेज का भी यही मामला है। अभी मैंने सिविल सर्विसेज का और यूपीएससी के दीगर 10 इम्तहानात का जिक्र किया। ऐसे स्टेट्स भी करती हैं, ऐसे बहुत सारे अदारे भी करते हैं, बैंक वगैरह के भी होते हैं। कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के बाद ही सर्विस मिलती है। तो आज ये हमारे सिस्टम का एक लाजमी जुज़व बन चुके हैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स। तो हम क्यों नहीं बिल्कुल इब्तिदा से अपने बच्चों को उसका सामना कराते हैं? क्यों हम एकदम आखिरी वक्त में सोचते हैं कि नहीं, अब बच्चों को उसको उस फील्ड में आगे चलाना चाहिए? मैंने देखा है कि वो बच्चे जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के नेचर से वाकिफ़ होते हैं, जब वो आगे आते हैं तो वो ऐसे बच्चों को पीछे छोड़कर आगे बढ़ जाते हैं जिन्होंने अपने एकेडमिक रिज़ल्ट में बहुत टॉप मोस्ट रिकॉर्ड बनाए हैं। हमने ये देखा है कि 80% 70% तक के बच्चे इन कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में फ्लॉप्स रहता है उनका, ये किनारे हो जाते हैं, उनको न तो एडमिशन्स मिलते हैं न जॉब्स मिलते हैं, जबकि उनके पीछे के परसेंटेज के बच्चे जो है वो आगे बढ़ जाते हैं, उनके एडमिशन्स भी हो जाते हैं और उनके सर्विसेज का मामला भी अच्छे ढंग से हो जाता है। तो ये आज हमारे वक्त की ज़रूरत है कि हम अपने बच्चों को मुकाबला जाती इम्तिहान के लिए तैयार करें। उसी के लिए मैंने एक सिस्टम बनाया था, समर क्विज़ के नाम से मैंने एक सिस्टम लॉन्च किया है। 5वीं से 10वीं तक के बच्चों को उसमें शामिल करना है। आप लोग अगर चाहें तो उसकी मालूमात इनबॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। अशफाक उमर के नाम से फेसबुक पर पेज भी है। तो मुकाबला जाती इम्तिहानात में बच्चों को पूरे तौर पर माहिर करने के लिए, उनको पूरे निज़ाम से गुजारने के लिए मैंने समर क्विज़ को लॉन्च किया है। इसे इत्तेफाक कहना चाहिए कि जनवरी में ये लॉन्च हुआ और अप्रैल से मैं उसमें अमली मैदान में आने वाला था। उससे पहले लॉकडाउन हुआ। अभी जैसे ही हालात ठीक होंगे इंशाल्लाह मैं नए सिरे से उस काम को शुरू करूँगा और बच्चों को गुजारूँगा। उससे बच्चों को गुजारना है ताकि वो एक नए पूरे निज़ाम से वाकिफ़ हो सकें और उनको हर किस्म की तकलीफ़ और दुश्वारी जो आइंदा आने वाली है उससे हम आज उनको ट्रेन कर सकें। तो ये था समर क्विज़ से मुतालिक, मुकाबला जाती इम्तिहान की तरबियत से मुतालिक कुछ बातें। उसमें मैंने ज़बान के ऊपर भी ध्यान दिया है, क्योंकि ज़बान पर जब तक अबूर नहीं होगा, जब तक हमारे बच्चे आगे नहीं बढ़ सकते। जो बच्चा अपनी मादरी ज़बान सही ढंग से नहीं बोल पाता वो आगे और क्या तरक्की कर सकेगा, ये एक मुश्किल बात है। एक सरगर्मी और भी मेरी थी मादरी ज़बान से मुताल्लिक और अभी जारी भी है। मैंने उरूसुल लिसान उर्दू के नाम से एक तहरीक छेड़ी है। मादरी ज़बान के ऊपर मेरा पूरा ज़ोर है। बहुत से लोग समझते हैं कि मैं उर्दू के लिए काम करता हूँ। नहीं, उर्दू के लिए काम करता हूँ, मगर जब मादरी ज़बान की बात होती है तो मैं मादरी ज़बान की पूरी वकालत करता हूँ। एक ज़बान जो बच्चा माँ के पेट से सुनता आ रहा है, जो वो अपने पैदाइश के बाद जो अपने अतराफ़ में देखता है, पता नहीं क्या होता है कि जब वो बच्चा स्कूल जाने के लायक होता है तो माँ बाप बोलते हैं कि नहीं, ये ज़बान में नहीं, बल्कि ये इसी मीडियम की ज़बान में जाएगा क्योंकि ज़माना उस ज़बान का है। ये गलत बात है। 5 साल की उम्र तक बच्चा समझता रहता है मामला को, वो सीखता रहता है और अपनी ज़िंदगी का एक इल्म का एक बहुत बड़ा हिस्सा वो 5-6 साल की उम्र तक हासिल कर लेता है। उसके बाद उसको उसे तक़वियत देना रहता है उसको आगे। तो वो जो सीखता है, जो सीख चुका है हमारे 5-6 साल की उम्र तक, उसको हम आगे ना ले जाते हुए हम उसको ऐसी ज़बान की स्कूल में दाखिल कर देते हैं जो वो नहीं जानता। तो फिर वो बच्चे, ज़्यादातर बच्चे हमने देखा है कि वो ज़ाय हो जाते हैं और आगे भी जब बढ़ जाते हैं तो वो अपनी मादरी ज़बान से कट जाते हैं। और आप तो जानते हैं कि हर ज़बान की तहज़ीब होती है और जब वो बच्चा अपनी तहज़ीबी विरसे से महरूम हो जाए तो उसकी ज़िंदगी के आगे की बातें आप समझ सकते हैं। तो ये मुख्तसर सी बातें थी, तफसीली बातें थी जो हमने
آپ لوگوں سے شیئر کی. آواز جی ہم نے تو کوشش کی کہ آواز آپ تک پہنچے. ابھی پہنچ رہی ہے چشمہ فاروقی صاحبہ؟ جی اس معاملے میں اگر آپ لوگوں کے کچھ سوال ہوں تو میں کوشش کروں گا ان کے جواب دینے سے. آواز ابھی پہنچ رہی ہے؟ ابھی بھی کم ہی ہے؟ چلیے ٹھیک ہے بخاری صاحب، اب آواز درست پہنچ رہی ہے. ابھی آواز ٹھیک ہے؟ چلیے ٹھیک ہے. جی آواز آ رہی ہے نا؟ ہم نے کوشش کی تھی پورا نظام درست رکھنے کی، مگر اب کوئی دقت ہو گئی. جی ایک غیر اردو داں کو اردو سکھانے کے لیے بنیادی نسخہ یہی ہے کہ آپ پہلے ان کو حروف بتائیں اور حروف کی جوڑ شکلیں جو ہیں اس سے روشناس کرائیں. کیونکہ اردو میں جب حروف کو ہم دیکھتے ہیں تو حروف کی ایک شکل الگ ہوتی ہے، مگر جب وہی حروف الفاظ میں ڈھلتے ہیں، ابھی جیسے بے بے 5-6 صورتوں میں آتا ہے الفاظ میں. کہیں وہ جب وہ شروع میں آتا ہے، جب درمیان میں آتا ہے اور آخر میں آتا ہے، تو اس کی شکلیں بدلتی ہیں. تو غیر اردو داں لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ پہلے آپ ان کو اردو حروف کی شکلیں اچھی طرح سے بتا دیں، سمجھا دیں، تاکہ وہ سمجھیں کہ ایک حرف جب شروع میں، درمیان میں اور آخر میں آ رہا ہے تو اس کی کیا شکل بدلتی ہے. بچہ کب اردو زبان پر مہارت حاصل کر سکتا ہے؟ مادری زبان کے طور پر کوئی بھی زبان ہو، بچہ تو اپنے ماں کے پیٹ سے ہی سنتا چلا آتا ہے. یہ تجربات سے ثابت ہو چکا ہے، اور یہ ہمارے اوپر رہتا ہے کہ ہم اس کو اردو کتنے اچھے ڈھنگ سے سکھاتے ہیں. ہمارے آس پاس جو زبانیں بولی جاتی ہیں وہ ہمارے آس پاس جو زبان بولی جاتی ہے وہ ہم کس معیار کی بولتے ہیں. جس معیار کی بات اس کے کان میں پہنچتی رہے گی وہ اس کے مطابق اچھے ڈھنگ سے سیکھے گا انشاءاللہ. کوئی اور سوال؟ بہت بہت شکریہ. جی آئس کے لیے اردو کتنی ہیلپ فل ہوگی؟ سر ہے کسی بھی چیز کو سمجھنا ہے تو اس کا بنیادی منتر یہ ہے کہ وہ کوئی بھی چیز آپ پڑھیں گے، سنیں گے، دیکھیں تو وہ سمجھے گی آپ کو آپ کی مادری زبان میں. تو آپ کی جو مادری زبان ہے، جب آپ اس میں کسی بھی چیز کو پڑھیں گے تو ہی آپ زیادہ بہتر طور پر سمجھ پائیں گے. اب اس میں ایک بات بتا رہا ہوں میں کہ آپ کو ایک سوال آتا ہے کسی بھی کمپٹیٹیو ایگزامینیشن میں کہ اس سوال کا جواب 200 الفاظ میں لکھیے، اور وہاں پر اگر ایک باکس بنا ہوا ہے کہ اس باکس میں آپ کو شروع کر کے ختم کرنا ہے. 200 الفاظ کی وہاں پر آپ کو دے دی گئی ہے شرط کہ 200 الفاظ میں
تو مادری زبان کے علاوہ کوئی بھی اور زبان میں آپ لکھنا چاہیں گے تو اتنی مہارت سے نہیں لکھ پائیں گے. اب جب مادری زبان میں آپ سوچیں گے تو مادری زبان کو سے آپ کسی بھی زبان میں پھر اس کو سمجھ کر لکھ لیں گے. تو یہ مادری زبان کی اہمیت ہے. آئی ایس میں دو بات، ایک اہم ترین بات یہ ہے کہ آپ کی جو سلیبس ہے، آپ نے جو پڑھا ہے اس کے اوپر زیادہ تر سوالات ہوتے ہیں. تو جب آپ مادری زبان میں درسی کتابیں پڑھ لیں گے، این سی آر ٹی کی کتابیں پڑھ لیں گے اپنی مادری زبان میں، وہ اردو ہو یا کوئی بھی ہو، جب آپ وہ اس زبان میں کتاب پڑھ لیں گے تو اس کے کنسیپٹ، وہ کتابیں جو آپ جماعت اول سے پڑھتے آ رہے ہیں، تو وہ ایک سوال پلیز ذرا سا، تو وہ زبان کا سمجھا ہوا آپ کسی بھی زبان میں جو ہے لکھ سکتے ہیں. اور ابتدائی تصورات کو آپ اردو میں سمجھیے. اس کے بعد متعلق تمام زبانوں، اگر آپ کو انگریزی میں کتاب ملتی ہے کوئی پڑھیے، ہندی میں پڑھیے، مراٹھی میں پڑھیے، تامل میں پڑھیے، کسی بھی زبان میں پڑھیں. پڑھنا آپ کو ہے، مگر جو سول سروسز اور دوسری زبان، دوسرے امتحانات جس میں آپ کو لینگویج آپشن ہوتا ہے کہ آپ کوئی زبان استعمال کر سکتے ہیں، وہاں پر اردو اگر ہے تو آپ کی جواب دینے کی زبان ہوتی ہے وہ زبان. تیاری کی زبان نہیں مطلب ہے، یہاں پر جواب دینا ہے آپ کو اپنی مادری زبان میں. تو جب آپ مادری زبان میں جواب لکھیں گے تو آپ کو سہولت ہو جائے گی. جی، اردو کے رموز و اوقاف استعمال نہیں ہوں گے تو بھی کام چل جاتا ہے نا. شروع میں جو غیر اردو لوگوں کو اردو سکھانے کا جب وقت آتا ہے تو شروع میں آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کو رموز و اوقاف وغیرہ بھی سکھائیں، بتائیں، تاکہ ان کو سمجھنے میں آسانی ہو کہ گل ہے، گل ہے، کیا ہے. جن بچوں کی مادری زبان اردو نہ ہو تب وہ کب تک ادب کو پڑھنے اور سمجھنے کے قابل ہوگا. یہاں پر یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ آپ اردو سے متعلق جاننا چاہتے ہیں یا کسی اور زبان سے متعلق. پلیز اس کو تھوڑا سا واضح کریں. میں نے اس کے اوپر بھی کام کیا تھا کہ غیر اردو لوگوں کو اردو سکھانے سے متعلق میری کتابیں بھی تیار ہیں، مراٹھی، ہندی اور انگریزی میں. ہندی سے ہندی والوں کو اردو سکھانا، انگریزی سے انگریزی والوں کو اردو سکھانے کا ایک پورا سسٹم میں نے تیار کیا الحمدللہ. دعا کیجیے کہ وہ کتاب جلدی آ جائے بازار میں. تو میں نے کوشش کی ہے کہ ہندی والوں کو ان کی اپنی زبان میں اردو پڑھا سکوں. اور الحمدللہ جو میرا اپنا طریقہ جو میں نے پوری فل لائف میں استعمال کیا ہے وہی ہے. اور اس آسانی سے انشاءاللہ بہت جلد وہ لوگ جن کی زبان اردو نہیں ہے وہ اپنی زبان کے توسط سے اردو سیکھنے کے قابل ہوں گے انشاءاللہ. اسکول میں اردو ہے نہیں، گھر پر وقت نہیں ہے، بچوں کو اردو پڑھنے کے لیے کیسے آمادہ کیا جائے. گھر پر وقت نہیں ہے، اسکول میں اردو نہیں ہے، تو پھر ان کی زندگی میں اردو کہاں سے آئے گی. غیر اردو بچوں کے لیے بہرحال غیر اردو بچوں کے لیے وہی طریقہ ہے. بازار میں بہت ساری کتابیں موجود بھی ہیں کہ جو جیسے میں نے کہا کہ میں خود کوشش کر رہا ہوں کہ میں مراٹھی میں، ہندی میں اور انگریزی میں کتاب تیار کروں جو اس زبان کے لوگوں کو اردو سکھا سکیں. تو ایسی کتابیں ہیں بھی، ان کا استعمال کرتے ہوئے آپ بچوں کو اردو پڑھا سکتے ہیں.
कर सकते हैं ऐसे बच्चे जिनकी ज़बान उर्दू नहीं है, और ऐसे बच्चे हैं जो बड़ी जमातों में है जो, और जिनका उर्दू कमज़ोर है। तो मैंने कहा कि मुझे इनबॉक्स कीजिए, अपना व्हाट्सअप नंबर दीजिए, मैं इंशाल्लाह आपको अपनी किताब भेज दूँगा। मेरे लिए व्हाट्सअप पर आसान होता है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ। मैं आपको व्हाट्सएप पर किताब भेज दूँगा इंशाल्लाह, और आप उसके ऊपर से बच्चों को सिखा सकते हैं, और इस बीच में अगर कहीं ज़रूरत हुई तो इंशाल्लाह मैं उस मामले में मदद करूँगा। जी, आईएएस की तैयारी के लिए या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी के लिए उर्दू ज़बान बहुत मुफीद है। इसके लिए हमको पहले सिस्टम समझना पड़ेगा। हमारा तालीमी निज़ाम जो है, हमको ये सहूलत है कि हम एसएससी तक अपनी मादरी ज़बान में बच्चों को तालीम दिला सकें। जब तक आप बच्चों को तालीम जो है मादरी ज़बान में ही दिलाइए, उसके बाद तो 11 से वो बच्चे दूसरी ज़बान की कॉलेजेस में, जूनियर कॉलेजेस में एडमिशन ले ही लेते हैं, वहाँ पर वो चलता रहेगा। इस दौरान आप कोशिश करें कि आपका बच्चा मादरी ज़बान पर तो पूरा अबूर हासिल करे, उसके साथ ही साथ वो हिंदी है, रियासती ज़बान है, और अंग्रेज़ी, इसमें भी अबूर हासिल कर ले। और अब कोई वजह ही नहीं रह गई है, क्योंकि हमारे सिलेबस में वो चीज़, हिंदुस्तान में सह लिसानी फार्मूला जारी है बरसों से, और ये ज़बानें सिखाई जाती हैं। तो बच्चे अगर इन ज़बानों पर अबूर हासिल कर लेते हैं, तो मादरी ज़बान का जो सबसे अहम रूल है, उस रूल से उनको ये ज़बानों का ना सिर्फ इल्म हासिल होगा, बल्कि वो उनको अच्छी तरह समझ कर, सीख कर, और उन ज़बानों में जो किताबें मौजूद हैं उनसे वो बच्चे फ़ायदा उठा सकते हैं। उर्दू पढ़ने के लिए कोई ऐप मौजूद है? मेरे इल्म में नहीं है। आप इनबॉक्स पूछिए, मैं तलाश कर दूँगा। अगर कुछ मिलता है तो मैं इंशाल्लाह आपको उसकी लिंक दूँगा। असनाफ़ उर्दू अदब में कौन सी सिंध को ज़्यादा दिलचस्प है और इसमें तहकीकी काम के लिए किस्मती है? मैं मकाला लिखना चाहता हूँ। जी, अब ये तो सबकी अपनी अपनी पसंद है। किसी को शायरी में दिलचस्पी है, शायरी में किसी को गज़ल से दिलचस्पी है, अपने अपने ऊपर रहता है। तहकीकी काम अगर करना है तो आज आज जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमको तालीम पर करने की। लोग पीएचडी करते हैं अपने वक्त पे, उनको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं, थोड़ा अदब में करते हैं तो कुछ सहूलत का, मेरे हिसाब से सहूलत का मामला हो जाता है। मगर तालीम का मैदान एक ऐसा है जिसमें आज हमको अपनी सबसे अव्वली तरजीह हमको तालीम पर होना चाहिए आज हमारी। तो तालीम के ऊपर आप काम कीजिए, बहुत वसी मौक़े हैं इसमें, और बहुत मुफीद भी रहेगा आपका कुछ भी तालीम के मैदान में काम करना। आप चाहें तो इनबॉक्स गुलाम साहब आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ऑनलाइन तरबियती क्लास ली जा सकती है। आज तो वही वक्त हो रहा है, और अभी मेरी एक किताब और भी आ रही है ई लर्निंग पर, इंशाल्लाह महीने भर में आ जाएगी। ऑनलाइन उर्दू क्लासेस के लिए मैं तैयार हूँ। ऑनलाइन उर्दू क्लास के लिए अगर आप कोई काम करते हैं तो मैं इंशाल्लाह आपका पूरा साथ दूँगा। अभी बच्चों के अदब के ऊपर भी काफ़ी काम करने की ज़रूरत है। मैंने बच्चों के लिए एक अखबार का रजिस्ट्रेशन करवा दिया है, मंजूरी आ गई है। 25 मार्च को उसका इजरा था मगर किसी वजह से क्या, लॉकडाउन की वजह से वो काम तातुल का शिकार हो चुका है।
इंशाल्लाह बहुत जल्द मैं बच्चों का अखबार लेकर आऊँगा। ये अखबार जो है थोड़ा उसको मैंने टेक्नोलॉजी से जोड़ने की कोशिश की है। ये अखबार आप लोग ऑनलाइन भी देख सकेंगे, थोड़ा अलग ढंग से। अभी आप जैसे अखबार पढ़ते हैं उससे अलग ढंग से इंशाल्लाह। उसके अलावा मौजूदा वक्त की ज़रूरत के मुताबिक उस अखबार में आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें बच्चों की हर किस्म की ज़हनी तरबियत भी, उसके पहलू भी आपको सामने। उर्दू तलफ़्फ़ुज़ के लिए कई किताबें हैं, और इसके लिए तो लाज़मी है कि बच्चों का अदब जब तख्लीक करें आप, सात साहिबा, जब आप बच्चों का अदब तख्लीक करें और वो छपे, तो कोशिश कीजिए कि उसके ऊपर एराब वगैरह रहें, ताकि बच्चे सही ढंग से उसको तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी कर सकें। PDF आपको मिल जाएगी, नाइक साहिबा, आपको PDF मिल जाएगी इंशाल्लाह। तो वो बच्चों का अखबार जो मैं जारी करने वाला हूँ, पीछे 3 साल पहले मैंने एक अखबार जारी भी किया था, मगर वजूहत थी कि जिसके वजह से एकदम अचानक वो सिलसिला ख़त्म हो गया था। अभी फिर से नए सिरे से आ रहे हैं इंशाल्लाह। तो महीने भर में वो अखबार आ जाएगा। मैं चाहूँगा कि आप उसको देखें, ताकि आपके बच्चे कुछ उसमें सीख सकें। कहानियाँ तो आपको हर जगह मिल जाएंगी, मगर उसके साथ और भी बहुत कुछ है। अभी सिर्फ ये बहुत कुछ ही रहेगा। जब वक्त आएगा तो इंशाल्लाह मैं उसको बताऊंगा कि वो कैसा अखबार होगा इंशाल्लाह। उर्दू तलफ़्फ़ुज़ के लिए लाज़मी है कि बच्चों की दरसी किताबों में और कहानी किताबों में शामिल किए जाए एराब वगैरह। जी, और कोई बात? शुक्रिया सलीम बुखारी साहब, शुक्रिया। सवालात आते रहे तो अच्छा लगता है। मैं वापस अपनी बात पर आ रहा हूँ, जो मैंने कहा था कि हमको आज इस बात की ज़रूरत है। मैंने समझा था कि हम लोगों को 2 मैदानों में काम करने की बहुत ज़रूरत है। पहली ज़रूरत जो मैंने बताया था, बच्चों की रहनुमाई से मुताल्लिक़, और दूसरी ज़रूरत बच्चों के सरपरस्तों के माशी मसाइल की तरफ, कि वो फ़ीस वगैरह दे सकें और तालीमी अखराजात को बर्दाश्त कर सकें। मैंने अपनी किताब में पहला नहीं बल्कि दूसरा पॉइंट में बोलूँगा, स्कॉलरशिप और माशी मसाइल के मुतालिक। मैंने अपनी किताब में ही ज़िक्र किया था कि एक बच्चा, आपका बच्चा अव्वल जमात में है, प्राइमरी में पढ़ रहा है, हाई स्कूल में पढ़ रहा है, उसको आप आला तरीन तालीम दिलाना चाहते हैं, वो भी स्कॉलरशिप वगैरह पर। स्कॉलरशिप हमारा हक़ है। गवर्नमेंट और NGOs जो काबिल और अहल बच्चों के लिए देती हैं, तो वो हमारा हक़ है, हमको उसे इस्तेमाल करना चाहिए। तो जब आपका बच्चा हाई स्कूल के रिज़ल्ट पहुंचने तक, जब उसका तालीमी रिकॉर्ड बहुत अच्छा रहे, तालीमी रिकॉर्ड अच्छा रहे, उसके परसेंटेज तो अच्छा रहे, मगर उसके अंदर जो है सलाहियतें भी भरपूर हों, तो
جب اس کا رزلٹ اچھا آئے گا، جب اس کے اندر صلاحیتیں موجود ہوں گی، تو میٹرک کرنے کے بعد ایس ایس سی کرنے کے بعد انشاءاللہ وہ کسی بھی لائن میں جانا چاہے گا تو اس کو بہترین سے بہترین اسکالرشپ مل سکے گی۔ میں نے کہا نا کہ ایک بچہ اگر قابل ہے، اس کا باپ جھوپڑی میں رہتا ہے، مزدور ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتا اس کے لیے، مگر اس کا لڑکا ذہین ہے، قابل ہے، تو وہ بچہ امریکہ جا کر پڑھائی کر سکتا ہے، آسٹریلیا یا دنیا کے کسی بھی ملک میں جا کر پڑھائی کر سکتا ہے، اور اس کو تمام تر اخراجات انشاءاللہ پورے گورنمنٹ کی طرف سے، تمام اداروں کی طرف سے ملیں گے۔ تو ہم لوگوں کے جو اہم ترین کام ہے ہر ایک کے لیے، وہ یہ ہے کہ وہ ایس ایس سی تک بچوں کو بہترین طور پر تعلیم و تربیت سے آراستہ کرے۔ ابھی کیا ہوتا ہے، بچہ ہے، چھوٹا ہے، کیا پڑھے گا، اس کے اوپر کیا زور دیا جائے، کیا کیا جائے۔ بہت سے ماں باپ بچوں کو کھیلنے کودنے اور دیگر خرافات میں لگا رہنے دیتے ہیں، اور بچہ جب اس کو کھڑا ہونا ہے، اب اپنا وجود سامنے لانا ہے، اپنا وجود ثابت کرنا ہے، تو پتہ چلتا ہے کہ بچہ کورا ہے۔ تو اسکالرشپ جو ہے ہمارے لیے ایک بہت بڑا ہتھیار ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ان کی من چاہی سنہری منزل تک پہنچا سکیں۔ تو اس کے لیے کوشش کرنا ہے۔ الحمدللہ کافی کام ہو رہا ہے، مگر بہت بڑا حصہ بھی کام کا ہم کو کرنا باقی ہے۔ دوسرا موضوع جو میں نے کہا تھا رہنمائی کا، بہت ساری رہنمائی ہے، مگر ابھی جس طرح سے منضبط ہونا چاہیے اس طرح منضبط نہیں ہے۔ ہر بچے تک پہنچنا ہے، کافی کام ہو رہے ہیں، مگر بہت بڑے پیمانے پر ہمارے لیے کام کرنا باقی ہے۔ تو بچوں کی رہنمائی کیجیے۔ بچوں کی رہنمائی میں ایک بہت بڑا کام جو ہے، یہ مقابلہ جاتی امتحان کی تیاری ہے۔ ان کو پرائمری اور ہائی اسکول لیول سے ان کی ذہن سازی کیجیے۔ بہت سارے امتحانات پرائمری میں اور ہائی اسکول پر ہوتے ہیں بچوں کے لیے، جیسے اسکالرشپ امتحان ہے، اور بھی بہت سارے امتحانات ہیں۔ ان امتحانات سے ان کو گزاریے اور ان کو پورے طور پر تیار کریں، تاکہ ان کا ذہن مکمل طور پر متحرک رہے، اور وہ جو ہے بچے جو ہے ایک دم تیار ہو سکیں کہ 10ویں کے بعد جب کسی بھی جگہ جائیں تو وہ پھر کہیں نہ رکیں۔ آپ سوچیں گے کہ وہ 10ویں کے بعد چلنا سیکھیں، تو معاف کیجیے، وہ لڑکھڑائیں گے اور گر جائیں گے، چل نہیں پائیں گے، دوڑنا تو بہت دور کی بات۔ پرائمری سطح سے ہی ان کی تیاری کیجیے، تو انشاءاللہ آپ کو اپنا بچے کا مستقبل جو ہے تابناک اور روشن دکھے گا، اور آپ کو اس کے فائدے ملیں گے۔ آپ کے دوسرے سوال کا جواب دے دوں شاطات صاحبہ، اسکالرشپ کی معلومات عام لوگوں تک کیسے پہنچائی جا سکتی ہے؟ میں کوشش کر رہا ہوں کہ اردو میں ایک ایپ بناؤں۔ کچھ اڑچنیں ہیں، میں لوگوں سے کانٹیکٹ کر رہا ہوں، وہ اڑچنیں دور ہو جائیں تو انشاءاللہ میں ایک ایپ بنا کر کوشش کروں گا کہ ہر طرح کی اسکالرشپ کی معلومات ایک ایپ کے ذریعے لوگوں تک پہنچاؤں۔ اس کے علاوہ مضامین مسلسل لکھنے کی ضرورت ہے، اخبارات میں آنا چاہیے، ہر اخبار میں آنا چاہیے اس کی معلومات۔ جب بھی کوئی اسکیم سامنے آتی ہے تو اس کی معلومات ہر بچے تک، ہر سرپرست تک پہنچنا چاہیے۔ دوسری بات کہ اساتذہ کا بھی اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے۔ اگر اساتذہ اپنے پاس کے بچوں کو، چاہے وہ پرائمری کے ہوں، چاہے ہائی اسکول کے ہوں، چاہے جونیئر کالج ہو، چاہے سینئر کالج ہو، اس کے آگے کی منزلیں اگر اساتذہ سپورٹ کریں گے بچوں کا، اسکولیں کالجز سپورٹ کریں گی بچوں کا، تو بچوں تک کافی اسکیموں کا فائدہ پہنچے گا انشاءاللہ۔ اور اردو کا مطلب صرف شاعری ہی کیوں سمجھا جاتا ہے؟ میں جواب دے سکتا ہوں، مگر نہیں۔ میں نے پیچھے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ ہم کو ضرورت ہے ابھی صرف اور صرف تعلیم پہ کام کرنے کی۔ بہت صلاحیتیں ہیں ہم لوگوں میں،
اسکولوں کے اساتذہ ہیں، ہائی اسکولوں کے اساتذہ ہیں، جونیئر سینئر کالج کے اساتذہ ہیں، بہت کام کر سکتے ہیں، بے پناہ صلاحیتوں کے حامل ہیں یہ، اگر ان کو کوئی پلیٹ فارم دے دیا جائے. جیسا میں نے ابھی رسولستان کا ذکر کیا تھا، اس کے پلیٹ فارم سے میں بہت سارے لوگوں سے جڑ رہا ہوں، الگ الگ شعبوں کے لوگوں سے جڑ رہا ہوں، اور انشاءاللہ بہت جلد کوشش کروں گا کہ ہر شعبے کے لیے کچھ نیا اور کچھ اچھا کروں گا انشاءاللہ. یہ ہمارے اساتذہ کی خاص ذمہ داری ہے کہ وہ تعلیم پر کام کریں. شکریہ. کوئی اور سوال؟ سوال ہوں تو اچھا لگتا ہے. جیسا کہ میں نے کتابوں کا ذکر کیا ہے، تو وہ کتابیں آپ لوگوں کو چاہیے بھی. آپ نے سوال کیا ہے کہ یہ کتاب ہمیں کیسے دستیاب ہو سکتی ہے. ان باکس لکھیے، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ کتابیں جس صورت میں بھی ہو سکتی ہیں آپ تک پہنچے. کوئی سوال؟ نوکری حاصل کرنے کے لیے ہی کیا تعلیم حاصل کرنی چاہیے؟ نہیں، تعلیم سے تو انسان بنتا ہے. اس لاک ڈاؤن میں آن لائن کوئز بہت سے لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں، اور الحمدللہ بے شمار بچے اور بڑے بھی اس میں شامل ہو رہے ہیں. تو لاک ڈاؤن میں آن لائن کوئز بہترین چیز ہے. کہیں کہیں اردو پڑھنے والے طلباء کو معاشرہ کمزور کا تصور کرتا ہے، اسے گری نظروں سے دیکھتا ہے. اس پر کچھ فرمائیں. ایک ماحول بنایا گیا ہے کہ اردو سے کچھ فائدہ نہیں ہے، اردو پڑھنے سے کوئی فائدہ ملنے والا نہیں ہے، جبکہ وہی بولنے والے دوسری میڈیم کے اسکولوں کی وکالت کرتے ہیں کہ بھئی اس میڈیم میں پڑھو، اور ہم نے دیکھا ہے کہ بچے اس میں عام طور پر ضائع ہو جاتے ہیں. یہ صارفیت ہے، یہ صارفیت کا دور ہے. یہ وہی ہوتا ہے، اور یہ ماحول بنایا جاتا ہے کہ بھئی اردو بولے تو کچھ نہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہے، ہم خود اردو سے پڑھے ہیں، ہم نے الحمدللہ پوری سروس کی ہے. آپ بے شمار لوگوں کو جانتے ہوں گے جنہوں نے اردو سے پڑھا ہے اور اچھی زندگی گزاری ہے، شاندار
عہدوں پر رہے ہیں اور شاندار زندگی گزاری ہے. اب آواز آ رہی ہے کیا؟ تو یہ بہت کچھ کہ کسی زبان کے پڑھنے والے، اس میں تعلیم حاصل کرنے والے اپنے آپ کو بہت اعلیٰ و عرفہ سمجھتے ہیں، حالانکہ ہم ایس ایس سی کے رزلٹ دیکھتے ہیں. کسی میڈیم سے ہم کو کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم کو مادری زبان پر زور دینا ہے. تو مادری زبان کی اسکولوں کے اور ان اسکولوں کے رزلٹ میں کہیں کوئی تفاوت ملتا نہیں، کہیں کوئی فرق نہیں ملتا. تو یہ غلط چیز سوچ ہے کہ بھئی اردو میں پڑھ رہا ہے تو مطلب وہ برباد ہو گیا. ہم مہاراشٹر کے مشتاق صاحب، میں مہاراشٹر کے شہر مالیگاؤں سے تعلق رکھتا ہوں، اور الحمدللہ اب بولا یہ جاتا ہے کہ اردو شمال سے نکل کر ہمارے علاقوں میں آ چکی ہے. ہمارے شہر مالیگاؤں میں الحمدللہ بہترین ماحول ہے. آپ کو نہ صرف اردو بولنے والوں کی ایک بہت بڑی بستی ملے گی، بلکہ آپ کو ہر دکان کا بورڈ، سائن بورڈ وغیرہ آپ کو اردو زبان میں ملے گا. اردو زبان کے بھرپور استعمال ہیں یہاں پر، ہم اس کو ہی اولیت دیتے ہیں. آواز آ رہی ہے؟ جی. اردو کا مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ اردو بہت ساری جگہوں سے ختم ہوتی جا رہی ہے، مگر زبردست زبان ہے یہ بھی. یہ نئے نئے جزیرے بناتے جا رہی ہے، نئی نئی جگہوں پر پھیل رہی ہے. ابھی شاعری سے متعلق جو سوال آیا تھا، تو پیچھے میں نے میرا ایک مضمون لکھا بھی تھا، میں نے کافی جگہوں پر چھپا بھی ہے کہ اردو کا اگلا قاری کون پڑھے گا اردو. ظاہری بات ہے آج ایک بہت بڑا طبقہ وہ اپنی تخلیقات لکھ رہا ہے، شائع کر رہا ہے، مگر اپنے بچوں کو اردو میڈیم اسکولوں سے دور کر رہا ہے. بہت بڑا علاقہ اردو میڈیم اسکولوں سے دور ہوتا جا رہا ہے، تو جس کی وجہ سے یہ مسئلے پیدا ہو رہے ہیں کہ اب اردو ان علاقوں میں کون پڑھے گا. بہرحال سخت جان زبان ہے، وہ نئے نئے جزیرے تلاش کرتی جا رہی ہے، اور اس کا مستقبل کافی روشن اور تابناک ہے. جی سر. ہمارے یہاں اردو کے پرائمری اسکولوں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے. ہائی اسکولوں، پرائمری اسکولوں، پرائیویٹ پرائمری اسکولوں کی تعداد اگر گنی جائے تو 150 سے اوپر اسکولیں ہیں ہمارے یہاں پر. بہت بڑے بڑے اسکول بھی ہیں جہاں پر 5-5 7-7 ہزار بچے زیر تعلیم ہیں. نئی نسلوں کے لیے مشورہ تو یہی ہے کہ تعلیم ہی ان کی زندگی کو سنہرا بنا سکتی ہے. تعلیم پر توجہ دیں. آج ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ نئی نسل دھیان نہیں دیتی اس بات پر. ہم نے ان کو ہر طرح کی سہولت دی اپنے بچوں کو، اور وہ اسی میں مگن ہو جاتے ہیں. اردو کے تعلق سے، اردو والوں کے تعلق سے میں ایک بات اور بھی کہنا چاہتا ہوں. میڈیا میں بہت چلتی ہے یہ پوسٹ کہ ہم اپنے بچے کو 500 روپے کا جوتا تو خرید کر دیتے ہیں، مگر 50 روپے کی کتاب نہیں خرید کر دیتے. اور یہ حقیقت ہے. ایسا نہیں ہے کہ پورے طور پر ہے، کم از کم 80-90% لوگ ایسے ہیں جو اس بات پر دھیان نہیں دیتے کہ ان کے بچوں کو کتابیں خرید کر دی جائیں. آپ انہیں کتابیں خرید کر دیجئے. جب آپ کتاب خرید کر دینا شروع کریں گے تو مارکیٹ میں نئی نئی چیزیں بھی آئیں گی، نئی نئی باتیں بھی آئیں گی، اور کتاب ہر حال میں قائم رہنے والی چیز ہے. یہ غلط فہمی میں نہ رہیں کہ میڈیا کے استعمال سے کتابیں ختم ہو جائیں گی. ہم سے
بہت آگے یورپ اور امریکہ ہے میڈیا کے، انٹرنیٹ کے اور دوسری چیزوں کے استعمال میں، ٹیکنالوجی کے استعمال میں، اور ہمارے یہاں کتابیں تو چند سو چھپتی ہیں، وہاں کتابیں تو کئی کئی لاکھ کی تعداد میں آج بھی چھپ رہی ہیں اور بک رہی ہیں اور پڑھی جا رہی ہیں۔ تو کتابوں کے تعلق سے ہم کو دھیان دینا ہے، کتابیں خرید کر پڑھیں، بچوں کو اخبار پڑھائیں، کتابیں پڑھائیں، اور ان کو ہر طریقے سے تربیت کرتے رہیں۔ جو نئے لکھنے والے ہیں، نئے لکھنے والوں کے لیے تو میدان کافی وسیع ہو چکا ہے۔ ٹیکنالوجی کا استعمال کیجیے، موجودہ وقت کو پہچانیے اور موجودہ وقت کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلیے۔ آپ کے لیے اب موضوعات کی کمی نہیں ہے۔ شکریہ عرفان صاحب، اجازت ہو تو یہ گفتگو مکمل کی جائے۔ عرفان صاحب، نئی نسل تعلیم کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، ان کو تعلیم یافتہ بنائیے، تربیت یافتہ بنائیے۔ جی ہے، کتابیں خرید کر پڑھنے کا رجحان ہی نہیں ہے، بہت کم ہے ہمارے یہاں پر۔ جو کتابیں چھپتی ہیں، لوگوں نے کہا ہے، لکھا ہے، بولا ہے کہ جو کتابیں چھپتی ہیں اس کا 80-90% حصہ تو بس صرف تقسیم کرنے میں جاتا ہے، بڑی مشکل سے کچھ کتابیں بک پاتی ہیں، اور یہ المیہ ہے ہمارا، جس کا علاج بھی ہمیں ہی کرنا ہے۔ ناظرین، اگر کوئی سوال باقی ہو تو ٹھیک، ورنہ میں چاہوں گا کہ اپنی گفتگو کو تمام کروں۔ بہت بہت شکریہ تحریک بقائے اردو کا، عرفان عارف صاحب اور ان کے احباب کا، کہ انہوں نے مجھے موقع دیا کہ میں اپنی باتیں دنیا کے سامنے رکھ سکوں۔ تعلیم کے میدان کا آدمی ہوں، ادب سے بھی منسلک ہوں، غزلیں، افسانے، دیگر چیزیں بھی ہیں میرے پاس، مگر جیسا کہ میں نے کہا کہ ہمارے پاس ابھی صرف ایک ہی راستہ ہے، اور وہ ہے تعلیم کا۔ تعلیم پر کام کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ ہماری تعلیمی حالت کیا ہے، تو تعلیم پر دھیان دیجیے۔ ہر شخص اپنی سطح پر کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے، کیجیے۔ بہت بہت شکریہ عرفان عارف صاحب، بہت بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا کہ آپ نے مجھے دیکھا، مجھے سنا، مجھے دعائیں دی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔